ठट्ठा में चलिया के करीब कौमी शाहरा पर वैन की ट्रक से टक्कर, 9 अफराद जाँ बहक। वैन में सवार दोस्त सैर व तफरी के लिए कराची से केंझर झील जा रहे थे। टोल प्लाजा पर आगे जाने वाले ट्रक के ब्रेक लगाने पर हादसा हो गया। वज़ीर आला सिंध की इंतजामिया को जाँ बहक होने वालों के अहले खाना की हर तरह से मदद करने की हिदायत। ठट्ठा अस्पताल में एमरजेंसी नाफिज। पाकिस्तान की जो फौज है वो एक कौमी फौज है। हमारे लिए तमाम सियासतदान और तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम। आप भी ये नहीं चाहेंगे, फौज पाकिस्तान भी नहीं ये चाहेंगी कि वो किसी एक ख़ास सियासी सोच या ख़ास सियासी जाविये, नज़रिए या जमात की तरफ राग़िब हो। सोशल मीडिया और मीडिया में भी अफ़वाज पाकिस्तान इदारों और उनके अहदेदारों के ख़िलाफ़ जो बातचीत की जा रही है, हम समझते हैं कि वो ना सिर्फ गैर ज़िम्मेदाराना और गैर दानिशमंदाना है, बल्कि गैर आइनी भी है। इसके पीछे कुछ ज़ाती और सियासी मकासद भी हैं। दुनिया की किसी और फ़ौज की तरह अफ़वाज पाकिस्तान भी धौंस और फ़रेब से इसको दबाव में नहीं डाला जा सकता। हमारे लिए तमाम सियासतदान और सियासी जमातें काबिल एहतराम, ताकत का महवर अवाम है, कोई नहीं चाहेगा अफ़वाज पाकिस्तान किसी खास सियासी सोच की नुमाइंदगी करें। इससे इंतशार फैलेगा। हुकूमत से एक आइनी और गैर सियासी रिश्ता है, इसे सियासी रंग देना मुनासिब नहीं। आला अस्करी हुकाम की चीफ जस्टिस से मुलाकात की तफसीलात पब्लिक नहीं की जा सकती। साबिक फौजी अफसरान की तंजीमों को सियासत का लिबादा नहीं ओढ़ना चाहिए। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों की राय गैर दानिशमंदाना और गैर जिम्मेदाराना है। बाज़ अफराद बैरूनी एजेंडे के आलाकार बने हुए हैं। हमारा डिसिप्लिन इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हर इल्ज़ाम का तुर्की बतर्की जवाब दें और ला हासिल बहस में पड़ जाएं। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी। दहशतगर्दी के इन वाक़यात में TTP का और बलूचिस्तान की दहशतगर्द तंजीमों का बैरूनी ताल्लुक भी साबित हुआ है। अफगानिस्तान में पैदा होने वाली तब्दीलियों के नतीजे में दहशतगर्दी के वाक़यात में निस्बतन इजाफा हुआ है। रवां साल में मजमूई तौर पर छोटे बड़े दहशतगर्दी के 436 वाक़यात रूनुमा हुए, जिनमें 293 अफराद शहीद जबकि 521 जख्मी हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ 8,269 छोटे बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए हैं। 1535 दहशतगर्दों को वास्ले जहन्नम या गिरफ्तार किया गया है। दहशतगर्दी के नासूर से निमटने के लिए रोजाना की बुनियाद पर 70 से जायद ऑपरेशंस अफवाज पाकिस्तान, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले अदारे अंजाम दे रहे हैं। अफ़वाज पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से पाकिस्तान में अब कोई नो गो एरिया नहीं। दहशतगर्दी के वाक़यात में कालदम TTP और बलूचिस्तान की तंजीमों का बैरूनी ताल्लुक सामने आया है। दहशतगर्दी के नासूर से निमटने के लिए 70 से ज़ायद ऑपरेशन रोज़ाना की बुनियाद पर किए जा रहे हैं। रवां बरस 137 जवानों और अफसरान ने जाम शहादत नोश किया। चैलेंजेस के बावजूद मुआशी हालात के पेश नज़र किफ़ायत शारी पॉलिसी पर चलने का फैसला किया। ऑपरेशनल और गैर ऑपरेशनल अखराजात कम किए जाएंगे। पेट्रोलियम, राशन, तामीरात और प्रोक्योरमेंट में कमी लाई जाएगी। तर्जमान पाक फौज मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ ब्रीफिंग। हिंदुस्तानी लीडरशिप की गिदड़ बबकियाँ और लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान की जानिब से इन्फिल्ट्रेशन, टेक्निकल एयर वायलेशंस और दीगर इल्ज़ामात का लगातार झूठा प्रोपेगेंडा भारत की दरहकीकत एक ख़ास पॉलिटिकल एजेंडे की अक्कासी करता है। रवां साल अब तक 56 मरतबा भारत की जानिब से छोटी सतह पर मुख्तलिफ सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ की गई। इसी अरसे में पाक फौज ने 6 जासूस क्वाडकॉप्टर्स को भी मार गिराया। अफ़वाज पाकिस्तान भारत की इन तमाम शरंगेजियों से नबर्द आजमा होने के लिए हमवक्त तैयार और किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए पुरअज़म हैं। कश्मीर ना कभी भारत का अटूट अंग रहा है और ना रहेगा। अगर किसी मिसकैलकुलेशन या गलतफहमी की वजह से हिंदुस्तान कोई मुहिमजोई करने का सोचता है, इरादा करता है,
تو عوامی حوصلے اور عوام کی سپورٹ کے ساتھ افواج پاکستان اس کو بھرپور جواب دے گی۔ بھارت کے بے بنیاد دعوے تاریخ اوراق نہیں بدل سکتے۔ فالس فلیگ آپریشن اور پاکستان کے خلاف جعلی پروپیگنڈا بھارت کا شیوا رہا۔ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے، نہ بنے گا۔ بھارتی دعوے مقبوضہ کشمیر کی حیثیت نہیں بدل سکتے۔ کنٹرول لائن پر رواں سال اب تک 56 بار سیز فائر کی خلاف ورزی کی گئی۔ بھارتی گیدڑ بھبکیوں سے نہیں ڈرتے، کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ضرورت پڑی تو دشمن کی سرحدوں کے اندر جانے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ ڈی جی ISPR میجر جنرل احمد شریف چودھری کی وارننگ۔ سیاسی صورتحال پر بڑی بیٹھک۔ وزیراعظم نے اتحادی جماعتوں کا مشاورتی اجلاس آج بلا لیا۔ پنجاب میں الیکشن سے متعلق تاریخ پر غور کیا جائے گا۔ ملک کی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر بھی تفصیلی گفتگو ہوگی۔ سپریم کورٹ کو اتحادی جماعتوں کے فیصلوں سے آگاہ کیا جائے گا۔ رائٹ ٹو پرائیویسی کو افیکٹ کیا گیا۔ اس آڈیو سے کوئی زلزلہ نہیں آ گیا۔ یہ چوری کا مال ہے، نہ بک سکتا ہے، نہ تشہیر ہو سکتی ہے۔ میں نے لا فرم کھول رکھی ہے، کوئی مشورہ مانگے تو کیا مشورہ نہ دینے کا کوئی عذر ہے؟ کیا میں پروفیشنل نہیں؟ میں نے کیا غلط کیا؟ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا سوال۔ وفاقی وزراء کہہ رہے ہیں کہ وہ ایکشن لیں گے۔ ہمت ہے تو ایکشن لیں، پھر میں بتاؤں گا قانون کیا ہے۔ یہ مجھ سے قانونی مار کھانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اصل میں تمام حربے الیکشن سے فرار کے بہانے ہیں۔ خواجہ طارق رحیم کی دنیا نیوز کے پروگرام نقطۂ نظر میں گفتگو۔ فون ٹیپ کرنے پر وزارت داخلہ اور وزارت قانون کو نوٹس بھجوانے کا اعلان۔ مخالفین کو چیلنج کرتا ہوں، بھاگو نہیں، آؤ الیکشن میں مقابلہ کرو۔ یہ ضمنی الیکشن میں امپائر ساتھ ملا کر بھی ہار گئے۔ نواز شریف بیرون ملک سے حکم دے رہے ہیں کہ عمران خان کو نااہل کریں۔ تمام جماعتوں اور ان کے ہینڈلرز نے ہماری کوششوں کے باوجود EVM کو نہیں آنے دیا۔ اوپر بیٹھے چور نظام کو درست نہیں ہونے دیتے۔ تحریک انصاف کے سوا کوئی ملک کو ٹھیک نہیں کر سکتا۔ چیئرمین PTI عمران خان کا خطاب۔ مخالفین پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ ہم الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ فل کورٹ بٹھائیں، جو فیصلہ ہوگا قبول کریں گے۔ ہمارا مطالبہ ہے پورے ملک میں الیکشن ایک ہی دن ہو۔ ایک اسمبلی کے الیکشن 14 مئی اور باقی کے بعد میں ہونے سے ملک کا نقصان ہوگا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا فیصلہ آباد میں تقریب سے خطاب۔ کراچی کی مردم شماری درست نہ ہونے پر MQM کا حکومت سے نکلنے پر غور۔ ارکان قومی اسمبلی سے ہاتھ سے لکھے استعفے لے لیے گئے۔ استعفے جمع کرانے کا فی الحال حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ MQM کنوینر خالد مقبول صدیقی آج وفد کے ساتھ وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ وفد میں فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، جاوید حنیف شامل۔ مردم شماری کے معاملے پر تحفظات سے آگاہ کیا جائے گا۔ آزاد کشمیر میں نئی کابینہ کی تشکیل۔ التوا کا شکار پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اہم وزارتوں کے لیے مشاورت تیز کر دی۔ PTI کے 31 میں سے صرف 7 ارکان کا اپوزیشن بینچز پر بیٹھنے کا فیصلہ۔ فارورڈ بلاک بھی وزارتوں کے حصول کے لیے سرگرم۔ حکومت اور اپوزیشن لیڈرشپ کی پرویز خٹک کی رہائش گاہ پر غیر رسمی ملاقات۔ پرویز خٹک کی اہلیہ کی تعزیت پر ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق کا پرویز الہی سے آمنا سامنا۔ بحران کے حل کے لیے مختصر بات چیت۔ نگران حکومت کی مدت ختم ہونے پر اب نیا بحران آ گیا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں بحال ہو جائیں تو مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کا راستہ ہموار ہو سکتا ہے۔ اکتوبر میں ایک ہی وقت میں الیکشن کے لیے ضروری ہے پنجاب اور KP کی اسمبلیاں بحال ہو جائیں۔ مختصر گفتگو میں سیاستدانوں کی رائے۔
پاکستان میں مونکی پاکس کے 2 کیسز سامنے آ گئے۔ سعودی عرب سے بے دخل کیے جانے والے شخص میں بیماری کی تصدیق، ساتھ سفر کرنے والا بھی متاثر افراد کے نمونے قومی ادارے صحت اسلام آباد بھیج دیے گئے۔ کیسز سامنے آنے کے بعد ایئرپورٹس پر ہائی الرٹ، بیرون ملک سے آنے والے تمام مشتبہ مریضوں کے نمونے لے کر اسکریننگ کا حکم۔